जी, मैं हूँ राबिया हसन और कड़क चाय के एक और एपिसोड के साथ आपके सामने फिर से हाजिर हूँ। आज हमने बात करनी है जी आर्ट के हवाले से, क्योंकि मैं खुद भी एक फाइन आर्टिस्ट हूँ, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ शेयर किया जाए कि एक आर्टिस्ट का क्या रोल होता है सोसाइटी में और वो आर्ट क्यों बनाते हैं और उन्हें किन किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। सो इस सिलसिले में हमने राब्ता किया मोहसिन शफीक साहब। मोहसिन शफीक बहुत ही ज़बरदस्त लाहौर बेस्ड आर्टिस्ट हैं। नेशनली और इंटरनेशनली बहुत सारी एग्जिबिशंस भी कर चुके हैं, इटली, जापान, दिल्ली, सैन फ्रांसिस्को और पता नहीं कहाँ वो अपना टैलेंट जो है वो शोकेस कर चुके हैं। 2011 में उन्होंने नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट से मास्टर्स की डिग्री भी हासिल की और फिर 7 साल तक वो वहाँ पढ़ाते भी रहे। हमने एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री तैयार की है मोहसिन शफीक के बारे में, जिसमें वो हमें अपने काम के बारे में बताएंगे और अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करेंगे व्हिच ही हैज़ टू फेस एज एन आर्टिस्ट लिविंग एंड वर्किंग इन पाकिस्तान। सो मोहसिन शफीक की कहानी उन्हीं की ज़ुबानी। मेरा जो काम है इट्स ऑल अबाउट आइडेंटिटी कन्फ्लिक्ट, चाहे वो पर्सनल आइडेंटिटी क्राइसिस हो, सोसाइटल हो, कल्चरल हो, रिलीजियस हो, और या फिर वो जेंडर क्लास की बात हो। आई थिंक पॉलिटिक्स इन सब चीज़ों में एग्जिस्ट करती है, मगर मेरा काम मेन स्ट्रीम पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के बारे में होगा। दैट आई नेवर प्लान्ड। To be honest, it's actually started just an exercise in appropriation. असल में पॉप आर्ट में तो हमेशा से I've been interested, मगर during my master's studies at National College of Arts in Lahore मेरा इंटरेस्ट डेवलप हुआ था इन Dadaism आर्ट मूवमेंट, जो कि बहुत मेजर आर्ट हिस्ट्री में नॉन आर्ट मूवमेंट है। तो उस आर्ट मूवमेंट को जो आर्टिस्ट हैं, जो उन्होंने इमेजरी बनाई हुई है उस टाइम पे, उसमें उन्होंने बहुत सारे पॉलिटिशियंस की इमेजेस को इस्तेमाल किया हुआ है। तो आई वॉज इंट्रीग्ड एंड टू एक्सपेरिमेंट विद इट। डाडा असल में तो एक बहुत ही ग्लैमरस, डिलिबरेटली रैशनल प्रोटेस्ट था अगेंस्ट रीजंस एंड थिंकिंग माइंड व्हिच इट क्लेम्ड वर रिस्पॉन्सिबल फॉर द आउटब्रेक ऑफ वॉर इन 1941। और डाडा इसका ये भी है कि सिर्फ आर्ट मूवमेंट या एंटी आर्ट मूवमेंट नहीं थी, बल्कि एक पॉलिटिकल मूवमेंट थी। जैसे कि क़ौम आपकी ख्वाब गफलत की नींद सो रही हो और आपने उनको उठाना हो कि भाई उठो। जैसे कि इलामा इकबाल की पोइट्री है या फैज़ अहमद फैज़ साहब की शायरी है, जैसे मंटो और बानो कुदसिया की कहानियाँ लिखी गई, या फिर अनवर सईद साहब या इकबाल हुसैन साहब जैसे आर्टिस्ट ने काम किया जिन्होंने अवाम को थोड़ा सा हिलाया सा। तो डाडाइस्ट असल में ये करने की कोशिश कर रहे थे उस टाइम पे। और इसके अलावा मुझे ये भी लगता है कि डाडाइस्ट की इट्सेल्फ इतनी कंट्रीब्यूशन है फोटो मोन्टाजेस की डेवलपमेंट में और आर्ट अप्रोप्रिएशन की इट्सेल्फ। तो ये दोनों चीज़ें क्योंकि मेरे लिए हमेशा से क्रिटिकल रही हैं इन माई एंटायर आर्ट प्रैक्टिस, तो बहुत ही एक इंटेंस किस्म का प्रोसेस था इस सारी चीज़ को एग्जीक्यूट करना, उसकी मेकिंग से लेके उसकी एग्जिबिशन तक काफ़ी इंटेंस था। डाडाइस्ट के टेक्स्ट को और मैनिफेस्टोज को अडेप्ट करना और रिप्रोड्यूस करना ये कोई सिंपल एक्ट नहीं था, क्योंकि एक पूरी आर्ट मूवमेंट को मैं उठा रहा था और उसका एक बहुत छोटा मिनिएचर लोकल वर्जन जो था वो मैं बनाने की कोशिश कर रहा था। तो इट वाज अ वेरी वेल थॉट प्रोसेस। मैंने डाडा को रिप्लेस किया विद द वर्ड साडा, जो कि ऑफ कोर्स वाज माय ओन टंग इन चीक मैनिफेस्टेशन ऑफ डाडा, और वो रेफरेंस उसका आ रहा था पंजाबी के लफ्ज़ साडा से, जिसका मतलब है आवर्स। सो द पन वाज वेरी मच इंटेंडेड, क्योंकि सिर्फ एक अल्फ़ाबेट को बदल जाने से उसका जो लफ्ज़ का, उसकी इमेजरी का और उसके जो कॉन्टेक्स्ट का मायनी था वो फ़ौरन शिफ्ट हो गया। इसलिए जो शुरू के बहुत सारे मेरे इमेजेस थे वो मैंने डायरेक्टली अप्रोप्रिएट किए थे रीनोन डाडाइस्ट आर्टिस्ट के कामों से, जैसे कि जॉन हार्टफील्ड का काम हो गया, हैना हाउच, मैक्स अर्नेस्ट, मार्शल डूशॉम और बहुत सारे मुख्तलिफ आर्टिस्ट जिन्होंने इमेजरी बनाई उस टाइम पे। कॉलाज, फोटो मोन्टाज या असेंबलाज, ये तो वैसे ही आई बिलीव इज द एस्थेटिक ऑफ लिबरेशन, रेवोल्यूशन और प्रोटेस्ट। उसमें एंगर का एलिमेंट भी होता है, पेन का एलिमेंट भी होता है, आवाज़ उठाने वाला जोश भी होता है, और सोसाइटी में विजडम फैलाने वाली बात के अलावा पॉलिटिकल हायरार्कीज़ और जेंडर पॉलिटिक्स पे भी फोकस होता है। तो मुझे लगता है ये जो सब लेयर्स होती हैं दे मेक द इमेजरी इंटेंसिवली आइडियोलॉजिकल डिफेंस इटसेल्फ, क्योंकि मतलब ज़ाहिर है कि आप
oppression کی بات کر رہے ہیں in the times of injustice in the society, تو وہ مجھے لگتا ہے کہ کافی زیادہ اس کو ہضم کرنا بھی مشکل ہوتا ہے عوام کے لیے. میرا تو خیر بہت زیادہ believe in the power of cut and paste to alienate images, and I recognize that the new images of pleasure and plenty are haunted by the danger streams. تو اس میں obviously خطرہ تو ہوتا ہے جب آپ پبلک اسپیس کے اندر کوئی ایسا کام کرتے ہیں جس میں آپ کا سبجیکٹ میٹر جو ہے وہ بہت ہی کامن ہے, جیسے کوئی سیلیبریٹی ہو گئی یا پولیٹیشین ہو گیا یا ریلیجیس آئیکونوگرافی ہو گئی. تو مجھے لگتا ہے اس کو امیٹیٹ کرنا بہت ہی ٹرکی ہوتا ہے. جیسے ضیاء کے ٹائم پہ اگر میں کرتا 1980 کے دور میں, تو مجھے پتہ ہے کہ میں شاید کبھی دکھا ہی نہیں سکتا, یا پھر اگر میں دکھاتا تو مجھے اریسٹ کر لیا جاتا یا مجھے لیشز ریسیو ہوتے. تو 2013 میں بھی دکھانا جو تھا وہ اتنا زیادہ فرق نہیں تھا 1980 کے مقابلے میں, ٹو بی آنیسٹ. واز دا ایئر جب پہلی دفعہ میرے کام کو دکھایا جانا تھا ان کراچی ایز اے سولو آرٹسٹ ود دس سارڈازم سیاسی سیریز آف مائن. اور بڑے ہی کوئی جوش و خروش سے آئی وینٹ فرام لاہور ٹو کراچی ود آل آف مائی ورک, اور اتنے ہی جوش و خروش سے وہ کام اتر گیا پہلے ہی دن ایگزیبیشن پہ. ہوا یہ کہ ایک تو پہلے ہم نے کافی سلیکٹیو کام لگایا, نوئنگ دا کانٹینٹ آف دا ورک کہ شاید وہ اتنا آسانی سے ہضم نہ ہو عام عوام کو. لیکن اس سلیکشن کے اندر بھی جو تھے آئی بلیو کہ لوگوں کو مسئلے تھے, کیونکہ 2 گھنٹے کے بعد ہی لائک the gallery has got a call from this unknown number کہ بھئی آپ دیواروں سے کام اتاریں. تو I did this installation جہاں پر میں نے ایک ٹیکسٹ پیس کیا تھا. میں نے لکھا تھا کہ اگر آرٹسٹ آپ کو مرا ہوا مل جائے تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ اس کو کسی نے مارا ہے, بلکہ اس نے خود سے خودکشی کی ہے. یہ اصل میں کراچی والوں کے لیے ایک میسج تھا, بیکاز کراچی itself is a hub for art and artists, you know, جہاں پر بہت زیادہ آرٹ کا بزنس ہوتا ہے. لوگ آرٹ کو سمجھتے ہیں, لوگ آرٹ کو سراہتے ہیں, لوگ آرٹ کے بارے میں لکھتے ہیں. اور کیونکہ میرے اس انسیڈنٹ کے بعد ایک خاموشی سی تھی, نہ کسی نے لکھا, نہ کسی نے سوالات اٹھائے اس بارے میں کہ بھائی کیوں سینسرشپ ہو گئی. So I just thought کہ I need to just call it a تحفہ for them. میں نے کافی لوگوں کو ای میلز وغیرہ کی, مطلب جو آرٹ کریٹکس تھے, جو نیوز پیپرز کے لیے لکھتے تھے, جو آرٹ میگزینس کے لیے لکھتے رہے ہیں, اور ان سب کو میں نے لکھا, کراچی میں بھی, لاہور میں بھی. بٹ آئی ڈڈنٹ گیٹ اینی سنگل رسپانڈ فرام اینی بڈی. میری پرسنل کوئی بھی ایسوسیشن نہیں ہے کسی بھی پارٹی کے ساتھ, اور جتنے بھی امیجز میں نے بنائے ہیں پاس میں یا ابھی کرنٹلی جن امیجز پہ میں کام کر رہا ہوں, وہ پیورلی بیس کرتے ہیں عوام کی پرسیپشن پہ جو ان کی نظر میں ہے ان پولیٹیشینس کی. تو میں تو کافی زیادہ ایکچولی حیران تھا آن دا رسپانسز آف شرمیلا فاروقی's ٹویٹ, کیونکہ بے نظیر میرے خیال سے از ون آف دوز پیپل جن کو لوگ ویسے ہی پسند کرتے ہیں, چاہے وہ ان کی پارٹی سے ہوں یا نہ ہوں. تو میں نہیں امیجن کر سکتا تھا کہ لوگ اس قسم کی باتیں لکھیں گے رسپونڈ ٹو دیٹ. تو وہ کافی ڈس اپوائنٹمنٹ تھی میرے لیے. آئی تھنک کسی بھی آرٹسٹ کو جب نیگیٹو رسپانس ملے اس کے ایسے کام کا جو کہ اس نے پازیٹیو مائنڈ سیٹ کے ساتھ بنایا ہوا ہو, تو ایک بے دلی کا فیکٹر تو ڈیفینیٹلی آ جاتا ہے. لیکن اس میں یہی ہے کہ کیا آپ عام عوام کو بلیم کریں گے یا پھر آپ اسٹیٹ کو بلیم کریں گے, کیونکہ اسٹیٹ نے کبھی عام عوام کو نہ آرٹ کو دیکھنے کا طریقہ بتایا, نہ آرٹ کو سمجھنے کا طریقہ بتایا. ایکچولی اتنا سرپرائز میں ٹویٹ کے ریئیکشن سے نہیں ہوا جتنا میں اپنے انسٹاگرام کی پوسٹ کے اوور ویلمنگ رسپانسز سے ہوا, ٹو بی آنیسٹ, بیکاز سما کورڈ اٹ ان ایکسپیکٹڈلی, اور پھر جنگ نے کور کیا اپنے اخبار میں. بے نظیر بھٹو کے پورٹریٹس کی یہ جو سیریز ہے, اس میں ٹوٹل 12 امیجز ہیں. 4 I'm already done with, اور there are 4 that are in process, اور باقی جو ہیں I intend to make them either this year or coming year. اور باقی پولیٹیکل فگرز میں there's this قائد اعظم کی سیریز that I intend to make, تو اس کی پروسیسنگ ہو رہی ہے in my head. تو لیٹس سی وہ کیسے ڈیولپ ہوتی ہے اور کس طرح کی امیجز سامنے آتی ہے. Only time will tell. Well, thank you Rabia for having me at your show, and a major thanks to K Khan Films for giving me this wonderful platform to share a bit about my siyasi practice or series, and I do hope to have more conversation with you in future.
थैंक यू सो मच मोहसिन. सो व्यूअर्स, हमने देखा कि किस तरह से एक आर्टिस्ट जो है वो दुनिया को एक नए अंदाज से देखने का तरीका पेश करते हैं, किस तरह से वो अपने ख्यालात को, अपने आइडियाज़ को एक विजुअल फॉर्म की सूरत में प्रेजेंट करते हैं, जो कि ना सिर्फ हमें सोचने पर बल्कि अपनी सोच को बदलने पर भी मजबूर कर देता है. दे हेल्प अस इवॉल्व एज बेटर ह्यूमन बीइंग्स, नॉट जस्ट सोशली बट इमोशनली एज वेल. इस नोट के साथ कड़क चाय की ये स्पेशल आर्टी किस्म की एपिसोड पहुंचती है अपने इख्तिताम को. अगली एपिसोड के लिए इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफिज़.